प्ले ग्रुप नर्सरी प्रेप के लिए हम कौन सी किताबें ख़रीदें और कौन सी ना ख़रीदें, कैसे किताबों को चेक करें, आज हम ये डिस्कस करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूँ फ़रा। तकरीबन 20 इयर्स तक मैं डिफरेंट स्कूल्स में टीच करती रही हूँ। फिर जब एजुकेशन सिस्टम मुझे इतना सेटिस्फैक्ट्री नहीं लगा तो मैंने छोड़ दिया स्कूल्स को। अपने बच्चों को भी मैंने स्कूल से उठा लिया। अब मैं उनको घर पे ही काम कराती हूँ और जो काम मैं उन्हें करा रही होती हूँ उस चैनल पे आपके साथ शेयर करती हूँ। जो लोग इंटरेस्टेड हो ज़रूर सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें। चलें जी, अब हम आज के टॉपिक की तरफ आते हैं कि बेसिकली कौन सी किताब ख़रीदें या कौन सी किताब ना ख़रीदें। या छोटी क्लासेस के लिए एज सच बुक्स जो हैं वो इतनी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट नहीं है जितना कि उन बुक्स में जो मटेरियल है करवाने वाला वो इम्पॉर्टेंट है, और वो भी मतलब आप किस तरह से करवाते हैं, ठीक है, कैसे आप उस चीज़ को करवाएंगे, बजाय ये कि किताब लेके काम कराया जाए। क्योंकि किताबें जो हैं वो इस तरह की बनी हुई हैं कि मतलब उनको याद करना है। और हम जो हैं 22nd सेंचुरी स्कूल में कोशिश कर रहे हैं कि हमने बच्चे को याद कराना या रट्टे की तरफ नहीं लेकर जाना। हम बच्चे का कॉन्सेप्ट बिल्ड करेंगे और एज सच बच्चे को हम देख के चीज़ें सारी याद करानी नहीं शुरू करेंगे, जैसे कि कलर नेम याद कराना, हफ्ते के दिनों के नाम याद कराना, जो कि हमने नहीं याद कराने। बच्चा उनको फोनिकली लिखेगा, मतलब उनके स्पेलिंग वगैरह इस तरह से करके, ये सिस्टम है, ठीक है। दूसरा, आदि शक्लें जब हम करा रहे हैं तो आदि शक्लों वाली किताबें नहीं हैं अवेलेबल मार्केट में, कोई एक दो हैं बस, वरना नहीं है। स्पेशली उर्दू की आदि शक्लें हैं जैसे वो नहीं है। और इंग्लिश की भी हम इंग्लिश की चलो हम छोटी ABC कराते हैं तो वो तो हमें मिल ही जाती हैं। दूसरा ये कि जब हम कोई भी बुक बाय करते हैं तो उसके बाद उस किताब के आप एक एक पेज करके बच्चे को कराना शुरू करते हैं। एक पेज करके हमें लगता है कि बच्चे को आ गया है, नहीं, ऐसा नहीं होता। और उसके बाद से स्कूल में टीचर एक पेज कराती हैं, एक पेज घर से करने के लिए दे देती हैं, चलो जी अगले दिन हम उससे अगले पेज पे चले जाते हैं, फिर हम आगे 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 चलते रहते हैं। जबकि छोटे बच्चे को बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत होती है। उसको एक ही पेज बहुत बार लिखना होता है, तब तक लिखना होता है जब तक उसको वाकई वो सही से ना आ जाए, ठीक है। तो स्कूलों में फिर ये जो फोर्स यूज़ होती है ना कि नहीं भी अब ये पेज कर लिया है तो अब आगे के आगे, और फिर टेस्ट आ गया तो अब ये सारा कुछ आना चाहिए, तो एकदम से बंदा ओवर बर्डन फील करता है कि अब कैसे आ जाएगा बच्चे को, तो अभी नहीं आया ये। फिर वो माएँ उसको घर में रफ़ कॉपियों पे बार बार लिखवाती हैं बच्चे को, तो इसलिए वो किताबें यहाँ पे आके भी फिर फ़ेल हो जाती हैं कि उनमें 1 सफ़े 2 सफ़े की प्रैक्टिस कराई होती है जो कि बच्चे के लिए काफ़ी नहीं होती है। ये जैसे मैंने ये बनाई है इरेज़ करने वाली शीट्स, और ये भी बच्चा पता नहीं कितनी बार लिखेगा, मतलब डेफिनेटली वो तब तक लिखेगा जब तक उसको नहीं आ जाएंगे। अब ऐसा भी नहीं है कि इन पे वो रोज़ लिखेगा, रोज़ लिखने से भी बच्चा बोर हो जाता है। चलो 3-4 दिन लिखे, फिर 3-4 दिन छोड़ दिया, हफ्ते बाद फिर लिखा, चलो फिर 2 हफ्ते बाद लिखा, मतलब कंटिन्यू रहेगी ये चीज़। जबकि बुक में क्या होता है कि एक सफ़ा कर लिया, अब अगली किताब। जब हम होम स्कूलिंग कर रहे होते हैं तो क्योंकि हम आराम सुकून से अपने बच्चे को चीज़ सिखाना चाहते हैं तो हम वो वाली भाग दौड़ फॉलो नहीं कर रहे होते, इसलिए भी कोई स्पेसिफ़िक किताब कहना, ठीक है, कि है तो वो नहीं आप ले सकते। हाँ, लेकिन अगर आप कोई जो भी किताब लेते हैं आप बिल्कुल लें, आप अपने बच्चे को कराएं उसको, लेकिन बिल्कुल उस पर स्टिक मत हो जाएं कि अब तुमने ये बुक कर ली है तुम्हें अभी भी ये नहीं आ रहा, बल्कि किताब को इरेज कर कर के बार बार करें। अब जैसे मैं आपको दिखाती हूँ ये जो बुक मैंने ली है इनकी, ये देखें, ये एक बुक है मैथ की जो कि मैं इनको करा रही हूँ बच्चों को। और मैं एज सच एक पेज जब आप कराते हैं तो आप मसा बच्चे को एक्सप्लेन ही करते हैं ये क्या है, और पेज ख़त्म हो गया, कोई बात नहीं, हम इसको इरेज कर लेंगे, फिर दोबारा से करेंगे, थोड़े दिनों बाद फिर इरेज कर लेंगे, फिर दोबारा से कर लेंगे, जो कि ऐसा नहीं हो पाता ना अगर स्कूल में आपका बच्चा हो। लेकिन जब नया कॉन्सेप्ट बच्चा कोई सीख रहा होता है तो उसको थोड़ा टाइम लगता है उसको देखने में। उससे अगर वो बड़ी अच्छी बुक है तो तब भी वो पूरे तरह से यूज़ नहीं हो पाती। और तो इसलिए जो भी बुक आपने लेनी है ना, आपने ये जहन में रखना है कि उसको लेने का मकसद क्या है। दूसरी चीज़ ये है कि छोटी क्लासेस में ज़्यादा तो बच्चे को हम ABC और अलिफ बे पे फोकस कर रहे होते हैं, उनकी आवाज़ों पे, ठीक है। और दूसरा हम ये कि बच्चा इंग्लिश पढ़नी शुरू कर दे और बच्चा उर्दू पढ़नी शुरू कर दे, इन पे फोकस है, ठीक है। नंबर 3 हो गया कि वो इंग्लिश लिखनी शुरू कर दे, उर्दू लिखनी शुरू कर दे खुद से,
ٹھیک ہے. اچھا اب ان ساری چیزوں کو بہت اچھی طرح سے کور اپ کر سکتے ہیں، جیسے کہ یہ جو ویڈیو اب چل رہی ہے نا آپ کے سامنے سٹوری ٹیلنگ کے ذریعے، جس کے اوپر میں بہت زیادہ زور دے رہی ہوں کہ کسی کتاب کی آپ کو اتنی زیادہ ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہمارے دماغوں میں کتابیں گھسی ہوئی ہیں، اسکول گھسے ہوئے ہیں، بڑا ہی مشکل ہے ان چیزوں سے باہر نکلنا. میں آپ کو بتا دوں آپ لوگوں کے لیے بھی اور میرے لیے بھی، لیکن چلو میں تو کوشش کر کے تھوڑا سا اس سے باہر نکل ہی آتی ہوں، اس لیے میں آپ کو بھی کہہ رہی ہوں کہ ظاہر ہے یہ ساری چیزیں ہمارے لیے نہیں ہیں. اب آپ کہتے ہیں جی کتابیں کون سی ہوں، ہم کون سی کتابیں پڑھائیں؟ چھوڑ دیں کتابوں کو کہانی والی کتابیں پڑھانا شروع کریں، یہ میں آپ سے کہہ رہی ہوں. اور دیکھیں آپ جب بک لے کر آئیں گے اسٹوری بک، اس کے ساتھ اس کے اندر جو چیزیں ہیں وہ بنائیں، اس سے ریلیٹڈ ٹوائز ہوں. ایک سٹوری کو آپ اچھا سا سب کچھ اس کا ارینج کر لیں، ٹھیک ہے. وہ سٹوری آپ اپنے بچے کو سنائیں خوب ایکشنوں کے ساتھ اور چیزیں دکھا دکھا کے. آپ سوچیں کہ وہ سٹوری سننے کے بعد آپ کے بچے کو وہ اردو کے نئے ورڈز یاد ہو جائیں گے. اگر انگلش کی سٹوری ہے انگلش کے نئے ورڈز یاد ہو جائیں گے. ظاہر ہے سٹوری میں لائنیں پوری پوری بولی گئی ہیں، وہ پوری پوری لائن بچہ یاد کر لیتا ہے. یہ والی ویڈیو اگر آپ نے نہیں دیکھی تو دیکھیے گا، اس میں بچے پوری پوری لائنیں بول رہے ہیں سٹوری کی، مطلب بچے آٹومیٹکلی اس کو یاد کر. اور دس از واٹ یو وانٹ، اس کی وکیبلری ڈیولپ ہو جائے گی، وہ نئے لفظ سیکھ لے گا. ٹھیک ہے اب آگے آ جاتے ہیں. وہی نئے لفظ آپ اس کو لکھے ہوئے دکھا دیں، ٹھیک ہے. وہی نئے لفظ اگر وہ تھوڑا بڑا بچہ ہے جیسے پریپ کا بچہ ہے تو وہ اس سے لکھوا لیں آپ، ٹھیک ہے. زبانی اس کو کہ چلو بھئی یہ ساؤنڈ سے تم مجھے لکھ کے دکھاؤ، اسی طرح انگلش کے ورڈز لکھ کے دکھاؤ. تو ہمارا مقصد پورا ہو گیا نا، بچے کی وکیبلری ہی ڈیولپ کرنی تھی نا، بچے کو نالج ہی دینا ہے نا. تو سٹوریز سے زیادہ کیا چیز ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے چلو پھر بھی آپ پریپ کا کوئی بھی کورس بائی کر لیں جو آپ کو پسند ہے. اچھا کوئی آپ نہ جائیں، ٹھیک ہے، بک شاپ پہ آپ کو جو بک اچھی لگتی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ یہ بڑی انفارمیٹیو بک ہے میرے بچے کے لیے، آپ وہ خرید لیں، اس کو کرانا شروع کر. مطلب آپ نے اپنے بچے کو نالج دینا ہے، انفارمیشن دینا ہے، وہ کہیں سے بھی ہو سکتا ہے. ضروری نہیں کہ آپ پریپ کلاس کے بچے کے لیے پریپ کلاس کا ہی کورس خریدیں. اب میرا بچہ جو پریپ میں ہے اس کو میں نے کلاس 2 کی سائنس کی بک دی ہوئی ہے، تو کچھ بھی نہیں، میں اس میں سے تھوڑا سا اس سے ریڈ کرا لیتی ہوں، اور اس میں جو ٹاپکس ہیں میں اس کو ایکسپلین کر دیتی ہوں، جو کہ وہ بڑے شوق سے سنتا ہے. ٹھیک ہے اور سن کے یاد بھی رکھتا ہے. بس بات ختم ہوئی، اور مجھے اس سے کچھ اور کیا چاہیے. ٹھیک ہے تو ایک تو نالج بلڈ کرنے والی بات ہے. یہ جو ہم چھوٹے بچوں کو ہی کوشش کرتے ہیں نا یہ سارا کچھ لکھے اور سنائے اور یاد کرے، اس چیز میں نہیں آپ نے پڑھنا. ٹھیک ہے سوال یاد کرانے کا کیا فائدہ، کہ آپ کے بچے کو ویسے نہیں پتہ کہ ہمارے ملک کا کیا نام ہے. اگر نہیں پتہ تو پھر یاد کرانے کا بھی کوئی فائدہ نہیں. جی میرے ملک کا نام پاکستان ہے، مطلب جیسے اس طرح کے کوسچنز ہم بچے کو یاد کراتے ہیں نا، نہیں، بلکہ آپ ان چیزوں کے بارے میں بات کریں، ان چیزوں کے بارے میں کہانیاں سنائیں، انٹرسٹنگ بنا کے، اس کے پراپس بنا کے، اس کے ساتھ چیزیں بنا کے اس کو دکھائیں. اس کے علاوہ سٹوری بکس میں آپ ریڈرز بچے کے لیے لیں، کیونکہ وہ اور اچھے والے ریڈرز، ٹھیک ہے، آکسفورڈ کے اچھے ریڈرز ہیں، بیکن ہاؤس کے بھی اچھے ریڈرز ہیں جو اردو کے میں ان کے لائی ہوئی ہوں، کیونکہ اس میں آہستہ آہستہ وہ لینگویج کو گرو کرتے ہیں، آگے لے کر چلتے ہیں آہستہ آہستہ. پھر بچہ بھی کیونکہ آہستہ آہستہ جاتا ہے ڈیفیکلٹ ورڈز کی طرف. ٹھیک ہے تو وہ والے ریڈرز آپ لیں جو کہ آپ بچے کو اپنے سنائیں گے، اور پھر انشاءاللہ جب وہ خود پڑھنا شروع کرے گا تو آہستہ آہستہ اس کے ورڈز کو بھی ریڈ کرنا شروع کرے گا. اور انگلش کے جو ہیں وہ آکسفورڈ آؤل آپ گوگل میں لکھ کے سرچ کریں، ان کے وہ آن لائن تو فری ای بکس بھی اویلیبل ہیں، ای اسٹوری بکس نا، کہ آپ ان کو آن لائن بھی پڑھ سکتے ہیں، ورنہ وہ میں نے اردو بازار سے بائی کی تھی. آپ بھی اردو بازار سے جا کے ان کو خرید سکتے ہیں، وہ بہت اچھے ریڈرز ہیں. یہ اس ویڈیو میں بھی جو نظر آ رہے ہیں یہ وہی ہیں، اور بچے بڑے انٹرسٹ سے اس کو سنتے ہیں، اور اس سے کافی بچوں کی لینگویج کو ڈیولپ ہونے میں مدد ملتی ہے. ٹھیک ہے تو اب اپنی طرف سے تو میں نے کوشش کی ہے تھوڑی سی آپ کی ہیلپ کر سکوں جو لوگ بکس کی وجہ سے پریشان تھے. اس کے علاوہ بھی اگر آپ کو کوئی اور مسئلہ لگتا ہے تو آپ ضرور نیچے کمنٹس میں شیئر کریں، میں کوشش کروں گی آپ کو اس کا آنسر کرنے کی. اور کل ایک اور زبردست ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک فٹافٹ لائک کریں میری ویڈیو کو، چلیں ٹھیک ہے، اور سبسکرائب کریں جنہوں نے نہیں کیا ہوا. اللہ حافظ.